अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ रोजाना सुबह और शाम के 25 अज़कार और इबादत शेयर करूंगी। तमाम इबादत के फवाइद और बरकत और उनके पढ़ने की तादाद इस वीडियो में शेयर की जाए। पहला जिक्र ये है, जो शख्स आपसे बहस या झगड़ा करना चाहे तो 3 मरतबा सूरह फातिहा और 3 मरतबा सूरत इखलास पढ़े। दूसरा जिक्र ये है, अगर कोई शख्स सुबह और शाम आखिरी 3 सूरतें 33 मरतबा पढ़े तो अल्लाह ताला इसे जमीन और आसमान के शर और इंसानों और शैतान और जिन्नों के शर से महफूज रखेगा। तीसरा जिक्र ये है, जो शख्स भी सुबह शाम इस दुआ को पढ़ेगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्ली दाइन, अल्लाह ताला उसे शरीयत की खिलाफ वर्जी से बचा लेगा। चौथा जिक्र ये है, हर शख्स जोहर की नमाज के बाद रोजाना 100 मरतबा ये दरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला आलिही व बारिक वसल्लम। पांचवा जिक्र ये है, जो शख्स नमाज फजर के बाद 11 मरतबा या मालिक को या कुद्दूस पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके जिस्म की 70 हिस्सों की बीमारियों से महफूज रखेगा। छठा जिक्र ये है, अगर कोई शख्स दिन में 100 मरतबा ये दरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला अब्दिका व रसूलिका व अलल मोमिनीना वल मोमिनाती व अलल मुस्लिमीना वल मुस्लिमाती, अल्लाह उसके माल में बहुत कुछ देगा और ईशा की नमाज के बाद इसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होगी। सातवां जिक्र ये है, जो शख्स दिन में 11 मरतबा ये दरूद पाक पढ़े, सल्लल्लाहु अला सय्यदना मुहम्मदिन, अल्लाह ताला इससे मरने से पहले इस दुनिया में जन्नत में उसका मकाम दिखा देगा। आठवां जिक्र ये है, जो शख्स ये दुआ रोजाना पढ़ेगा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इससे हर बीमारी से निजात मिलेगी और अगर वो मर जाएगा तो शहीद हो जाएगा और अगर तंदुरुस्त और सलामत रहेगा तो उसके तमाम गुनाह सगीरा और कबीरा माफ कर दिए जाएंगे। नौवां जिक्र ये है, जो शख्स 41 मरतबा सूरतुल कौसर अपने ऊपर पढ़कर दम कर ले तो उसका रिज़्क कभी खत्म ना होगा। 10वां जिक्र ये है, जो शख्स सूरतुल कुरैश 41 मरतबा पढ़े और दानों पर और खाने पर पढ़कर दम करें तो वो उसके लिए काफी होंगे। 11वां जिक्र ये है, जो शख्स इस आयत मुबारका को 41 मरतबा पढ़ ले, वजा अलाना मिन बैने ऐदीहिम सद्दम वमन खल्फहुम सद्दम फागशैनहुम फहुम ला युबसिरून, अल्लाह ताला उसकी नाफरमान बीवी और बच्चों को अतात गुजार कर देगा। 12वां जिक्र ये है, हर शख्स को दिन में 41 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी चाहिए, अल्लाह ताला उसके ईमान और यकीन की कमजोरी को खत्म कर देता है। 13वां जिक्र ये है, हर शख्स नमाज फजर के बाद 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक्कुल मुबीन। तो नंबर 1, रोजमर्रा की जिंदगी की तंगी दूर हो। नंबर 2, जाहिरी और बातनी माल दुनिया में बरकत हो। तीसरे नंबर पे नफी और मनफी सवालों के जवाब देने के लिए कब्र में अल्लाह ताला की मदद हो। चौथे नंबर पे उसके लिए जन्नत का दरवाजा खोल दिया जाएगा। 14वां जिक्र ये है, अगर कोई शख्स फर्ज नमाज के बाद चौथा कलमा हर रकत के बदले 3 मरतबा पढ़े तो अल्लाह ताला उसे 1 साल की इबादत का सवाब अता फरमाएगा। 15वां जिक्र ये है, जो शख्स दिन में 1 मरतबा कलमा तैयबा पढ़े तो उसके सब का गुनाह माफ हो जाएंगे, उसे 4000 नेकियों का सवाब मिलेगा, वो खुदा की पनाह में दाखिल होगा, उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी। 16वां जिक्र ये है, जो शख्स हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेगा तो उसे जन्नत में जाने से सिर्फ मौत ही रोकेगी और
اگر وہ مر گیا تو جنت میں جائے گا۔ 17واں ذکر یہ ہے، بازار میں چوتھا کلمہ پڑھنے پر 10 لاکھ نیکیاں ہوں گی اور 10 لاکھ گناہ معاف ہوں گے اور جنت میں ایک مقام دیا جائے گا۔ 18واں ذکر یہ ہے، جو شخص دن میں ایک مرتبہ جز اللہ عنا محمدن ما ہوا اہلہ پڑھے گا تو 70,000 فرشتے اس کے لیے 1000 سال تک نیکیاں لکھیں گے۔ 19واں ذکر یہ ہے، جو شخص دن اور رات میں ایک بار یہ دعا پڑھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدن صمدن لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، پڑھنے سے 20 لاکھ نیکیاں حاصل ہوتی ہیں۔ 20واں ذکر یہ ہے، جو شخص سورہ انعام کی ابتدائی 3 آیات صبح و شام پڑھے، 40,000 فرشتے قیامت تک اس کی عبادت کریں گے اور ان کا اجر اس شخص کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ شیطان کے فتنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک فرشتہ مقرر کرتا ہے اور اس کے اور انسان کے درمیان ایک پردہ حائل ہو جاتا ہے۔ جو شخص سورہ انعام کی ابتدائی 3 آیات صبح و شام کو پڑھے تو اس کا تیسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میرے بندے میرے عرش کے سائے میں آ تاکہ میں تمہیں اپنی جنت کے پھل دکھاؤں، حوض کوثر سے پانی پلاؤں، تجھے پاس بٹھاؤں اور سیل سبیل کے موسم بہار تک۔ 21واں ذکر یہ ہے، نماز فجر کے بعد دن میں 10 مرتبہ درود شریف پڑھنے سے پہلا فائدہ یہ ہوگا، اس کی روح انبیاء اور اولیاء کی روحوں کی طرح نکلے گی۔ دوسرا فائدہ یہ ہوگا، پل صراط کو عبور کرنا آسان ہوگا۔ تیسرا فائدہ یہ ہوگا، ایک فرشتہ جنت میں داخل ہونے کے لیے اپنا سر سجدہ کرتا ہے۔ چوتھا فائدہ یہ ہوگا، حوض کوثر سے پانی پینے کے لیے مدد فراہم کی جاتی ہے۔ 22واں ذکر یہ ہے، جو شخص ہر صبح 19 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا، وہ 24 گھنٹے ایک دن اور رات کے 19 عذاب جہنم اور 19 عذاب دینے والے فرشتوں سے محفوظ رہے گا، اسی طرح جب تک وہ دوسرے دن دوبارہ نہ پڑھے۔ 23واں ذکر یہ ہے، صبح کے وقت گھر سے نکلتے وقت ہر شخص کو یہ پڑھنا چاہیے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، ترجمہ اللہ کے نام سے مجھے اللہ پر بھروسہ ہے، اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں۔ 24واں ذکر یہ ہے، دن میں 300 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنے سے 300 دروازے جنت میں کھل جائیں گے، 300 مشکلات دور ہو جائیں گی، 300 سال کی عبادت کا ثواب پہنچے گا، 50 سال کے گناہوں کی بخشش ہوگی، 66 مرتبہ قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ہوگا، 20 محلے اسے جنت میں پہنچیں گے، اس کو علم اور حلم صبر اور بردباری دی جائے گی۔ 25واں ذکر یہ ہے، روزانہ ایک وقت مقرر پر 50 مرتبہ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد وصلی اللہ دائماً ابداً پڑھیں تو دین و دنیا کی استقامت عطا ہوتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔